आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं जमीर रजवी। सबसे पहले इस वक्त की खास खबरें। पार्लियामेंट में बरसर इख्तियार और अपोजिशन के दरमियान मुख्तलिफ मामलात पर शोर शराबे के सबब राज्यसभा की कार्रवाई दिन भर के लिए और लोकसभा की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी अजीम तमिल शायर सुब्रमण्य भारती के यौम पैदाइश के मौके पर उनकी मुकम्मल तसानीफ का एक जरीदा जारी किया। स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2024 का मुल्क भर में आगाज हो गया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नौजवान इख्तिराकारों से बातचीत करेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज शाम नई दिल्ली के विज्ञान भवन में 45 इनाम याफ्तगान को कौमी पंचायत अवार्ड्स अता करेंगी। और आलमी चैंपियनशिप 2024 में आखिरी राउंड से पहले आज भारत के ग्रैंड मास्टर डी गुकेश चीन के डिंग लेरेन के साथ 13वां गेम खेलेंगे। अब खबरें तफसील से। आज पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में बरसर इख्तियार और अपोजिशन के दरमियान मुख्तलिफ मामलात पर शोर शराबा जारी रहा। इस दौरान राज्यसभा की कार्रवाई दिन भर के लिए जबकि लोकसभा की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। पहली मरतबा दोपहर 12 बजे तक के लिए मुलतवी किए जाने के बाद जब ऐवान बाला की कार्रवाई फिर शुरू हुई तो ऐवान के लीडर और मरकजी वजीर जेपी नड्डा ने अमरीका में कायम जॉर्ज सोरोस फाउंडेशन के साथ कांग्रेस रहनुमाओं के मुबैना राब्तों के मामले पर ऐवान में बहस का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि इन राब्तों के सबब मुल्क की सालिमियत और सलामती को संगीन खतरात लाहक हैं। उन्होंने कांग्रेस की क़यादत वाले अपोजिशन पर सदर नशीन जगदीप धनखड़ के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश करके इस मामले से लोगों का ध्यान भटकाने का इल्जाम लगाया। जनाब नड्डा ने कहा कि कांग्रेस ने उन अफराद के तईं कभी एहतराम नहीं दिखाया जो आईनी ओहदों पर फायज हैं। जब आज लोकसभा की कार्रवाई शुरू हुई तो बगैर किसी रखना अंदाजी के ऐवान में वक्फे सवालात का सिलसिला शुरू हुआ। इसके बाद ऐवान में वक्फे सिफर के दौरान कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट गौरव गोगोई ने मणिपुर में अमन कानून की सूरत हाल का मामला उठाया। इसके जवाब में मरकजी वजीर पीयूष गोयल ने मुल्क में अंदरूनी तौर पर गड़बड़ के लिए कांग्रेस को मोरिद इल्जाम ठहराया। लोकसभा में अपोजिशन के रहनुमा राहुल गांधी ने कहा है कि पार्लियामेंट की कार्रवाई को चलाना हुकूमत की जिम्मेदारी है और उनकी पार्टी ऐवान में बिला रुकावट कामकाज के हक में है। पार्लियामेंट के बाहर आज नामानिगारों से बात करते हुए जनाब गांधी ने कहा कि उनकी पार्टी आइन पर बहस व मुबाहिसा चाहती है जो इस माह की 13 तारीख को होना है। मगर हमने डिसीजन लिया है कि ये जो भी प्रोवोकेशन करें इनको हम करने देंगे, बट हम हाउस को रन कराएंगे। हम चाहते हैं कि डिबेट हो, डिस्कशन हो। 13 तारीख को कमिटमेंट था कि कॉन्स्टिट्यूशन पे डिबेट होगा। हम चाहते हैं कि वो डिबेट हो और हम हाउस को रन करने देंगे। पार्लियामेंट में शोर शराबे पर बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट और पार्टी के तर्जुमान डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी ने कहा कि पार्लियामेंट में रखना अंदाजी की असल वजह यह है कि INDIA इत्तेहाद कांग्रेस में एतमाद खो चुका है और इसे छुपाने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि राज्यसभा के चेयरमैन के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक इस बात का सबूत है। कांग्रेस के प्रति इंडी गठबंधन के दलों का अविश्वास अब प्रकट रूप में सामने आ गया है, तो उस अविश्वास को कवर अप करने के लिए यह अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है। वास्तविकता में यह कांग्रेस पार्टी के प्रति इंडी गठबंधन का अविश्वास है। इसलिए महामहिम राष्ट्रपति के ऊपर यह अनर्गल निराधार आरोप लगाकर अपनी असफलता का बचाव करने का प्रयास। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने अजीम तमिल शायर और मुजाहिद आज़ादी सुब्रमण्य भारती के मुकम्मल काम का एक जरीदा जारी किया। जनाब मोदी ने सोशल मीडिया पोस्ट पर कहा कि सुब्रमण्य भारती एक बसीरत अफरोज शायर, एक मुसन्निफ, मुफक्किर, मुजाहिद आज़ादी और समाजी मुसल्लह थे जिनकी तसानीफ ने लातादाद लोगों में हुब्बुल वतनी के जज्बे को परवान चढ़ाया। इस जरीदे में सुब्रमण्य भारती की तहरीरों की इशातों, वजाहतों, दस्तावेजात, पस मंजर की मालूमात और फलसफियाना पेशकश की तफसीलात फराहम की गई हैं। 7वें स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन SIH साल 2024 के सॉफ्टवेयर एडिशन का ग्रैंड फिनाले पंजाब के 2 तालीमी इदारों में शुरू हो गया है। इसका इफ्तिताह मरकजी वजीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान ने वर्चुअल तरीके से किया। इस दौरान वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज शाम इस मुकाबले में शरीक नौजवान इख्तिराकारों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत करेंगे। इस दौरान जालंधर के करीब फगवाड़ा में लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी 37 टीमों की मेजबानी कर रही है, जिसमें 222 शुरुका शामिल हैं। ये टीमें पंजाब और राजस्थान हुकूमतों को दरपेश मसनूई जहानत और मेंटोर कनेक्ट से मुताल्लिक मसाइल का हल तलाश कर रही हैं।
اسمارٹ انڈیا ہیکاتھون کی قومی تقریب کا انعقاد چندی گڑھ کے قریب موہالی میں چندی گڑھ کالج آف انجینئرنگ CEC میں بھی ہو رہا ہے۔ CEC 25 ہونہار ٹیموں کی میزبانی کر رہا ہے، جس میں ملک کی 11 مختلف ریاستوں کے 168 طلبہ اور مینٹور پر مشتمل 25 ہونہار ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ اسمارٹ انڈیا ہیکاتھون 2024 کے 2 روزہ گرینڈ فنالے کا انعقاد وزارت تعلیم کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ اس مقابلے میں ملک بھر کے 51 مراکز میں 49,000 طلبہ ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج نئی دلی میں وگیان بھون میں 2024 کے قومی پنچایت ایوارڈز عطا کریں گی۔ اس سال مختلف زمروں کے تحت 45 افراد کو ایوارڈز کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ ان زمروں سے بالکل نچلی سطح کی حکمرانی اور سماجی ترقی کے میدان میں مختلف حصولیابیوں کی عکاسی ہوتی ہے۔ تقریب کے دوران پنچایتی راج کے وزیر ایک کتابچہ جاری کریں گے، جس میں انعام یافتہ پنچایتوں کے اختراعی اور بااثر طور طریقوں سے واقف کرایا گیا ہے۔ وزارت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ان ایوارڈز کا مقصد دیگر پنچایتوں کو یہ تحریک دینا ہے کہ وہ دیہی بھارت کی مجموعی ترقی کے لیے بہترین طور طریقے اپنائیں اور تعاون دیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو، وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر داخلہ امت شاہ نے سابق صدر جمہوریہ پرنب مکھرجی کو آج ان کے یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا۔ سوشل میڈیا پوسٹ میں وزیر اعظم نے پرنب بابو کو ایک منفرد عوامی شخصیت، ماہر سیاستداں، بہترین منتظم اور دانش مندی کا خزانہ قرار دیا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ ملک کی ترقی میں پرنب مکھرجی کا تعاون قابل ذکر ہے۔ ریلوے کے مرکزی وزیر اشونی ویشنو نے کہا ہے کہ ملک میں دنیا بھر میں سب سے بڑے پیمانے پر ریلوے اسٹیشنوں کی تجدید کا کام کیا جا رہا ہے، جس سے 1334 ریلوے اسٹیشنوں کو بہتر بنایا جائے گا۔ لوک سبھا میں آج ضمنی سوالوں کا جواب دیتے ہوئے جناب ویشنو نے کہا کہ کچھ ریلوے اسٹیشن اپنے آپ میں مثال ہوں گے۔ ریلوے کے شعبے کو مختص رقم کے بارے میں اطلاع دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت نے UPA کے دور کے مقابلے اس رقم میں 9 گنا اضافہ کیا ہے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ آج نئی ریلوے لائنیں 166 کلومیٹر سالانہ کے حساب سے بچھائی جا رہی ہیں، جبکہ UPA اقتدار کے دوران یہ 60 کلومیٹر سالانہ تھی۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کی قیادت والی UPA حکومت کے دوران 4000 سڑک کے اوپر اور سڑک کے نیچے پلوں کے مقابلے گزشتہ 10 برس میں 10,000 روڈ اوور برج اور روڈ انڈر برج تعمیر کیے گئے ہیں۔ جناب ویشنو نے ایوان کو مطلع کیا کہ آئندہ 50 برس کے لیے ملک میں ٹریفک کے انتظام سے متعلق بڑے شہروں کی خاطر ماسٹر پلان تیار کیا جا رہا ہے۔ الیکٹرانکس اور IT کے مرکزی وزیر اشونی ویشنو نے کہا ہے کہ اگر پارلیمنٹ میں اتفاق رائے ہونے کی صورت میں حکومت مصنوعی ذہانت AI پر قانون بنانے کی تیاری کر رہی ہے۔ لوک سبھا میں سوالوں کا جواب دیتے ہوئے جناب ویشنو نے کہا کہ AI کے لیے آزادی کے اظہار اور قانونی لاہ عمل کے درمیان ایک لائن کھینچنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ مودی حکومت ٹیکنالوجی کی جمہوریت میں یقین رکھتی ہے۔ بنگلہ دیش میں اس سال 5 اگست سے 22 اکتوبر کے درمیان اقلیتوں سے متعلق واقعات میں کل 88 معاملے درج کیے گئے ہیں، جبکہ ان واقعات سے متعلق 70 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ بات چیف ایڈوائزر پریس سیکریٹری شفیق العالم نے منگل کے روز ڈھاکہ میں ایک پریس کانفرنس کے دوران بتائی۔ ڈھاکہ، سونم گنج، نرسنگڑی، چٹو گرام میں اقلیتوں پر تازہ حملوں کے بارے میں بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بنگلہ دیش سنگباد سنستھا BSS کی رپورٹوں کے مطابق ان جگہوں پر نئے واقعات پیش آئے ہیں جس سے گرفتار ہونے والوں اور معاملات کی تعداد میں اضافہ ہوگا۔ جناب عالم نے بتایا کہ ان معاملات کی تفصیلی معلومات بعد میں دی جائے گی۔ FIDE عالمی شطرنج چیمپئن شپ میں آج بھارت کے گرینڈ ماسٹر ڈی گکیش سنگاپور میں دفاعی چیمپئن چین کے ڈی لیرنگ کے ساتھ 13واں گیم کھیلیں گے۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق دوپہر 2:30 بجے سے کھیلا جائے گا۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ پارلیمنٹ میں برسر اقتدار اور اپوزیشن کے درمیان مختلف معاملات پر شور شرابے کے سبب راجیہ سبھا کی کارروائی دن بھر کے لیے اور لوک سبھا کی کارروائی دوپہر 2 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے عظیم تمل شاعر سبرامنیا بھارتی کے یوم پیدائش کے موقع پر ان کی مکمل تصانیف کا ایک جریدہ جاری کیا۔ اسمارٹ انڈیا ہیکاتھون 2024 کا ملک بھر میں آغاز ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج شام ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے نوجوان اختراع کاروں سے بات چیت کریں گے۔ اور صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج شام نئی دلی کے وگیان بھون میں 45 انعام یافتگان کو قومی پنچایت ایوارڈز عطا کریں گی۔ اس کے ساتھ ہی آکاش وانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔